Dear students, Assalamu alaikum. Today our topic is colors of rainbow from 8th class English. तो बच्चों कल हमने यहाँ तक पढ़ा था, वहीं से आगे इसको हम कंटिन्यू कर रहे हैं। तो पहले था कि ये जो राइटर जो अपनी स्टोरी बयान करता है तो ये कहता है कि आई वॉज लास्ट इन माई ओन म्यूजिक, कि मैं अपनी ही सोच में पड़ा था। शी लेफ्ट मी आफ्टर ए वाइल एंड वेंट आउट टू प्ले विद हर ब्रदर एंड सिस्टर। तो ये अपनी लड़की के बारे में कहता है कि वो कुछ वक़्त मेरे पास रही और उसके बाद वो वहाँ से चली गई अपने भाई बहनों के साथ खेलने के लिए। आई वॉज थिंकिंग दैट माई ग्रैंड मदर ऑल्सो यूज इट टू टेल मी दैट इट वॉज द स्विंग ऑफ ए गुड्डा गुड्डी एंड ऑकर्ड व्हेन द सन केम आउट इमीडिएटली आफ्टर द रेन। तो अब ये सोचने लगा कि मेरी दादी भी मुझे ऐसा ही कहती थी कि ये गुड्डा गुड्डी का झूमना है, और ये तब होता है जब बारिश पड़ने के बाद जब जल्दी सूरज निकलता है। 7 कलर्ड स्प्लेंडिफेरस एंड लवली, तो ये बारिश पड़ने के बाद 7 रंगों वाला एक खूबसूरत बड़ा सा ये बीम ऑफ लाइट जो होती है 7 कलर की, ये सामने आती है। एंड आई थॉट आई कुड बिकम ए गुड्डा एंड स्वे ऑन द स्विंग। तो कहता है ये मैं भी सोचता था कि जब मैं गुड्डा बनूंगा तो तब ये मैं झूला झूलूंगा। एंड माई ग्रैंड मदर वुड टेल मी, और मेरी दादी मुझे कहती यू आर ए गुड्डा आर राइट, एंड व्हेन योर गुड्डी कम्स देन यू विल स्वे ऑन दिस स्विंग टुगेदर। तो मेरी दादी मुझे कहती थी कि आप तो गुड्डा हो, ये सच है, लेकिन जब आपकी गुड्डी आएगी तो तब आप इकट्ठे ये झूला झूलना। देन माई गुड्डी केम, आई वॉज मैरिड एंड आई लर्न दैट माई गुड्डी टू हैड सिमिलर ड्रीम्स। तो कहता है तब मेरी गुड्डी आ जाती है, जब मेरी शादी होती है तो उसके बाद मैं ये देखता हूँ कि जो गुड्डी है उसके भी ऐसे ही ख्वाब हैं। दैट व्हेन शी वुड गेट मैरिड हर गुड्डा एंड शी वुड स्वे टुगेदर। तो उसके ख्वाब हैं कि जब उसकी शादी हो जाएगी तो अपने गुड्डे के साथ झूला झूलेगी। बट नाउ वी वेयर ग्रोन अप एंड आवर ड्रीम्स ऑफ स्विंगिंग टुगेदर सीटेड ऑन द 7 कलर्ड स्विंग हैज़ रिमेन्ड ए ड्रीम ओनली। तो कहता है कि जब हम बड़े हो गए तो उसके बाद हमारे जो ख्वाब थे ये गुड्डा गुड्डी के स्विमिंग करने के, तो वो क्या हुए, वो ख्वाब ही रह गए। नाउ वी हैड इन फ्रंट ऑफ अस द स्विंग ऑफ लाइफ। तो अब हमारे आगे क्या आ गया, लाइफ से झूलना, यानी ज़िंदगी से झूलना हमारे आगे आ गया। वेरी लॉन्ग एंड गॉड नोज ऑफ हाउ मेनी ह्यूज। कहता है कि खुदा ही जानता है कि ये कितने हमारे आगे ये ह्यूज यानी प्रॉब्लम्स आगे, ये यानी कितने किस्म के ये रंग आगे हमारे आगे। हाउ मेनी ह्यूज, कितने किस्म के ज़िंदगी के रंग हमारे आगे आगे। एवरी डे इट्स कलर्स चेंज्ड, हर दिन इसके रंग जो हैं वो तब्दील होते हैं। फादर हैड पासड अवे बट मदर वाज स्टिल विद अस। बाप तो गुजर गया लेकिन माँ जो है हमारे साथ है। 2 ऑफ अस विद 4 किड्स, 2 हम हैं और 4 हमारे बच्चे। विद द सेम लिमिटेड सैलरी, और एक छोटी सी तनख्वाह है। द किड्स वीर ग्रोइंग अप एंड एक्सपेंस वीर इंक्रीज। अब बच्चे बड़े हो रहे थे और एक्सपेंस जो थे वो भी क्या हो गए थे, बढ़ गए थे। एंड व्हाट कन्वोल्यूशन आई हैड टू अंडरगो टू मीट द एक्सपेंसेस। तो कहता है कि कितने किस्म की डिफ़िकल्टीज़ आ गई, बढ़ गई अब तो जब हमारे खर्चे आगे और आने लगे। गिविंग ट्यूशन समटाइम्स एंड समटाइम्स टाइपिंग एट सम शॉप। कभी ट्यूशन देता, कभी किसी दुकान पे टाइपिंग का काम करता। सम डेज पास इट कम्फर्टेबली बट मोस्ट ऑफ द टाइम वी वेयर हार्ड अप।
کہتا ہے کہ کچھ دن تو بڑے آرام سے گزرتے تھے، لیکن کچھ دن جو تھے وہ کیا تھے، ہارڈ، اب سخت ہو جاتے تھے، یعنی مشکل کے دن آ جاتے تھے۔ Splashed of rain flew in where I was seated. اب کچھ بارش کے چھینٹے وہاں پہ پڑ رہے تھے جہاں پہ میں بیٹھا ہوا تھا۔ The sun had gone behind the clouds and the wind had picked up speed. کہتا ہے سورج جو تھا وہ بادلوں کے نیچے چھپ گیا اور ہوا جو تھی وہ کیا ہوئی، wind had picked up speed، ہوا تیزی سے چلنے لگی۔ I closed the window. میں نے کھڑکی بند کی۔ In the meanwhile my wife came in. کچھ ہی وقت کے بعد میری بیوی اندر آئی۔ تو کیا ہوا اس کے آگے، I have been shouting for you for so long. Are you going to have your tea or not? تو بیوی اندر آئی، اس نے کیا کہا کہ میں کب سے چلا رہی ہوں، تو آپ کو چائے پینی ہے یا نہیں؟ You must have got fed up with me, but I am no less fed up with you. کہتا ہے کہ آپ کو ہمارے ساتھ کھانا چاہیے، لیکن ہمیں اب نہیں ضرورت آپ کے ساتھ کھانا کھانے کی۔ What happiness have I got since I came to this house. کہتی ہے کہ کون سی خوشیاں ملی مجھے جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں، جب سے میں نے اس گھر میں قدم رکھا، کون سی خوشیاں مجھے ملی۔ I start working as soon as I get up in the morning and I go on and on till late at night. کہتی ہے کہ جب میں صبح اٹھتی ہوں تو تب سے کام میں لگتی ہوں اور رات کو دیر تک صرف کام ہی میں لگی رہتی ہوں۔ See what has happened to my health. دیکھیے کہ میری صحت کو کیا ہو گیا ہے۔ With lentil soup and بدھی پرکاش. کہتی ہے یہ مسور کی دال اور یہ باسی روٹی کھاتے ہوئے میری حالت کیسی ہو گئی ہے۔ I sat without a word, stunned, and my wife went on saying all sorts of things. کہتا ہے کہ میں بیٹھا رہا، کوئی لفظ نہ کہا، بالکل خاموش، اور میری بیوی جو بھی چیز آگے اس کے آتی تھی وہ بولتی رہی۔ I got annoyed. تو میں کیا ہو گیا، اس باعث سے ناراض ہو گیا۔ I remembered the tiff we had the day before. تو مجھے وہ ٹف یاد آئے جو ایک دن پہلے، یعنی جو آرگیومنٹ ہوئی تھی ہمارے ساتھ، جو آپس میں آرگیومنٹ ہوئی تھی۔ I lost sight of the 7 colored swing and shouted. کہتا ہے کہ میں نے وہ جو 7 کلر کی وہ سائٹ جو دیکھ رہا تھا وہ کیا ہوا، وہ کھو دی میں نے۔ سوئنگ اینڈ شاؤٹیڈ آئی ڈونٹ وانٹ اینی ٹی. تو اب میں کیا کیا، میں نے وہ 7 کلر والے سائٹ کو چھوڑ دیا، اب میں نے چلایا کہ مجھے چائے کی ضرورت نہیں ہے۔ آئی ڈونٹ وانٹ اینی ٹی. اٹ از بیٹر ٹو ڈرنک پوائزن دین ہیو ٹی فرام دا ہینڈ آف اے وومن لائک یو. کہتا ہے اسے کہ مجھے زہر پینی بہتر ہے کہ آپ جیسی عورت کے ہاتھوں چائے پینے سے بہتر ہے مجھے کہ زہر پینی۔ Who hell are you to tell me to have tea. کیا ہی یہ میرے لیے کیا ہے، آپ جہنم ہو کہ آپ مجھے یہ چائے دے رہی ہو۔ Seeing me in an angry mood, she turned to go to the kitchen, saying, You don't have to drink poison from my hand. Take it from those for whom you feel concerned. تو کہتا ہے کہ میرا غصیلا موڈ دیکھ کے وہ کچن کی طرف چل پڑی اور یہ کہتے ہوئے کہ آپ کو میرے ہاتھوں سے زہر لینے کی ضرورت نہیں، بلکہ ٹیک اٹ فرام دوز فار whom یو فیل کنسرن. ان کے ہاتھوں سے زہر لو جن کا آپ کے ساتھ کوئی تعلق ہے۔ اٹ ٹچڈ می ٹو کوئک. تو اس کے لفظ نے مجھے کوئک یعنی تیز کر لیا، پھرتیلا بنا دیا۔ اٹ واز اے نیو ایکوزیشن. یہ اس کی نئی تہمت تھی مجھ پر۔ آئی گاٹ اپ ان ہف. تو میں بڑے غصے سے اٹھا۔ سم تھنگ ہیڈ اسٹارٹیڈ بریونگ ود می. جیسے کوئی فساد مجھے کوئی چیز مجھے فساد کی طرف لے رہی ہو۔
جسٹ دین مائی مدر کیم ان. تب میری ماں اندر آ جاتی ہے تو وہ کہتی ہے وائی ڈو یو کوائرل اینڈ ہرٹ ایچ ادر لائک دس. تو کہتی ہے کہ آپ کیوں ایسے جھگڑ رہے ہو اور ایک دوسرے کو ہرٹ کر رہے ہو، تکلیف پہنچا رہے ہو، لائک دس، اس طرح. تو یہاں ہم اس کو کلوز کرتے ہیں. اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ.